मोहब्बत के साथ एक बार दुरूद शरीफ। मिलके पढ़ लीजिए, सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या जितने भाई बैठे हैं मेरे साथ मिल के एक बहुत ही खूबसूरत नात है उसमें शरीक हो जाएं। हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है, पढ़िए। हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है, नात की समझ आ रही है तो कह दे सुभान अल्लाह। इस नात का हासिल कलाम शेर है जनाब साहबजादा महबूब साहब को बरादर मुकर्रम जनाब सैयद इसरार शाह साहब की खिदमत में अर्ज करता हूँ कि मैं इस यकीन पे ज़िंदा हूँ आप मेरे हैं, मैं इस यकीन सारी बहारे।
کہتے ہیں سبحان اللہ. یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے. اس نعت کا سب سے خوبصورت شعر جس میں, بلکہ میں یہ شعر جو ہے آپ تمام بھائیوں کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں, اگر آپ کو سمجھ آئی تو آپ نے کیا کہنا ہے محبت سے. یہ آپ کی اور میری ترجمانی کر رہا ہے. وہ شعر یہ ہے کہ سیاہ کار ہوا بڑی ندامت ہے, سیاہ قسم خدا کی میرا وقار آپ سے ہے. کہہ دے سارے مل کے قسم خدا کی میرا وقار آپ سے ہے. مل کے کہہ دے قسم خدا کی میرا بہار